पहले मैं आपको बता दूं, अभी मुफ्ती शहरयार साहब और शब्बीर बरकाती, कफील अंबर साहब, आपने देखा होगा अभी 3-4 दिन से बहुत घमासान चल रहा है। मैं आपके सामने पहले खुराफात दिखाऊंगा और उन खुराफातों के बाद मैं आपको ये तहकीक करके भी दिखाऊंगा, सुनवाऊंगा भी कि ये क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, आपको बिल्कुल मुकम्मल मेरे साथ बने रहना, चाहे फेसबुक पे देख रहे हो चाहे यूट्यूब पे देख रहे हो। ये वीडियो लंबी है लेकिन इसमें कुछ लोगों के ऐसे ऑडियो और वीडियो मैंने आपको दिखाने हैं कि आपको देखने के बाद में सब कुछ समझ में आ जाएगा। तुम खुद कहोगे सलमान भाई ये सही है और ये गलत है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मेरे प्यारे नाजरीन, शब्बीर बरकाती और मुफ्ती शहरयार साहब के ताल्लुक से एक बड़ी खबर लेकर हाजिर आया हूँ। वो बड़ी खबर यह है दोस्तों कि मुफ्ती शहरयार साहब और शब्बीर बरकाती में बहस क्यों हुई थी, इसी का खुलासा आज इस वीडियो में सलमान भाई करेंगे इंशाअल्लाह। तो आपसे गुजारिश है दोस्तों, इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक देखें और पूरी जानकारी लेकर जाए। तो अब आप सबका टाइम न लेते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। जी हाँ, अगर शब्बीर बरकाती के यही हालात रहे तो वो वाकई जलसा ना करें, बल्कि आप लोग उन्हें जलसे में बुलाना ही बंद कर दीजिए। मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, मैं आपको प्रूफ दिखाने वाला हूं। कुछ लोग कहते हैं भाई पहले वीडियो दिखा दिया करो, बाद में अपनी बात किया करो, जबकि मेरी बातें यार ऐसी लगती है। कोई नहीं, कुछ लोग होते हैं ऐसे कमेंट करते, चलिए पहले वीडियो दिखाते। हम तो यार इस्लाह की ही बात करते हैं, लेकिन कुछ बात जब जुबान पर आती है ना, कुछ जिक्र छिड़ जाता है तो लंबी हो जाती है। पहले मैं आपको बता दूं, अभी मुफ्ती शहरयार साहब और शब्बीर बरकाती, कफील अंबर साहब, आपने देखा होगा अभी 3-4 दिन से बहुत घमासान चल रहा है। मैं आपके सामने पहले खुराफात दिखाऊंगा और उन खुराफातों के बाद मैं आपको ये तहकीक करके भी दिखाऊंगा, सुनवाऊंगा भी कि ये क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, आपको बिल्कुल मुकम्मल मेरे साथ बने रहना, चाहे फेसबुक पे देख रहे हो चाहे यूट्यूब पे देख रहे हो। ये वीडियो लंबी है लेकिन इसमें कुछ लोगों के ऐसे ऑडियो और वीडियो मैंने आपको दिखाने हैं कि आपको देखने के बाद में सब कुछ समझ में आ जाएगा। तुम खुद कहोगे सलमान भाई ये सही है और ये गलत है। पहले आपको वो खुराफाता दिखाते हैं जिसकी वजह से जलसे में जहां हमारे इस्लामी भाई महफिलों में जाते हैं, कहीं हम जा रहे हैं सवाब की नियत से, ऐसा तो नहीं है कि जा तो रहे सवाब के लिए और उल्टा अजाब में मुब्तला होकर आ जाए। अल्लाहू अकबर। पहले आप ये वीडियो देखिए कि इसमें क्या हो रहा है। अली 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 हो रहा है, लेकिन तरीका देखिए। ये सिर्फ मैंने आपको एक छोटी सी झलक दिखाई है। अब मुफ्ती शहरयार साहब ने जब शुरुआत की थी तो कहां से की थी, उससे भी पहले के एक भाई ने एक स्टेटस हमको भेजा और कहा सलमान भाई इसको दिखाइएगा, तो मैं उसको आपको दिखाता हूं। मैं आपको क्यों दिखा रहा हूं मेरे अजीज, मैं ये चाहता हूं कि मुआशरे के अंदर जो इन लोगों ने खुराफात फैला रखी है, जो तरीका गलत इस्तेमाल ये कर रहे हैं, ये लोग इस तरीकों को बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। और हमारी आवाम भी जो इतने महंगे महंगे शायर आप बुलवाते हैं और उसके बाद भी पता लग रहा है कि सवाब कमाने की जगह भैया गुनाह कमा रहे हैं। अब देखिए जरा इस वीडियो को ध्यान से देखना, बाद में पैगाम भी सुन के जाना, ऐसे मत चले जाना। पहले एक नजारा और देखिए। देखो भाई नाच रहे हैं बिल्कुल, देखो अभी देखना आप, ये देखो ये देखो, ये देखिए, ये डांस नहीं तो क्या है। क्या है ये, क्या है ये? सही बात है। मेरी बात सुन, क्या तुम्हारी बात सुनो, मैं तो बैठ जाओ तुम। ये कवाली की मर्जी नहीं है, कवाली की मर्जी नहीं है, ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की मर्जी नहीं है साहब, कवाली है ये, कवाली थी वो, ऐसे जलील नहीं किया जाता है। कवाली थी वो, कवाली पीछे से कफील अंबर साहब कह रहे हैं ऐसे जलील नहीं किया जाता है मुफ्ती साहब। चलो मान लिया ऐसे जलील नहीं किया जाता है, लेकिन इसका जवाब भी तो सुन के जाएंगे ना अभी कि ऐसे जलील क्यों किया है, इतने भरे मजमे में मुफ्ती साहब ने क्यों समझाया है, कितना जरूरी है मजमे के अंदर ही इस्लाह करनी ऐसे लोगों की, बता दें आपसे। ये जो शब्बीर बरकाती साहब हैं, मैं गुजारिश करूंगा अल्लाह इनको हिदायत दे और ऐसी हिदायत दे परवरदिगार के जो हमारे और नातखा हजरात हैं, कितने प्यार और मोहब्बत और सुकून के साथ में बहुत सारे हैं जो पढ़ते हैं, सुकून से पढ़ते हैं, इत्मीनान से पढ़ते हैं। अल्लाह इनको तौफीक दे कि ये भी इत्मीनान से पढ़ना शुरू कर दें। ये ऐसा ना पढ़े कि ये पढ़ रहे हैं और इनके पढ़ने से रख रहा है, डांस कर रहा है, कह रहे हैं कि झूम रहे, भाई ये झूमना नहीं है, ये डांस कर रहे हैं, क्लियर। अब मैं आपको बताता हूं मेरे अजीजों, अभी कफील अंबर साहब जो है उन्होंने तो माफी मांग ली है। किन से मांग ली? मुफ्ती शहरयार साहब से। चलिए उनके माफी नामे को एक बार देख लेते हैं, उसके बाद में जो वीडियो मैं आपको दिखाने के लिए जा रहा हूं मेरे अजीज, जाना मत बिल्कुल भी।
یہ ویڈیو ساری مکمل دیکھنے کے بعد نا آپ کو اس سے بہت کچھ سبق ملنے والا ہے آگے تک کے لیے، آپ کی نسلوں کو بھی آپ بتائیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے ان کے معافی نامہ میں انہوں نے کیا کہا ہے مفتی شہریار صاحب سے۔ محترم حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ مورخہ 12 نومبر بروز منگل، مقام مٹیا، پوسٹ رانی پترا، ضلع پورنیہ، بہار کے زیر اہتمام ایک کانفرنس منعقد ہوئی جس میں بحیثیت ناظم مدعو تھا۔ دوران جلسہ ایک نہایت ناخوشگوار واقعہ سرزد ہوا جو قطعی طور پر نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جماعت اہل سنت کے باوقار عالم دین، خطیب اہل سنت، خلیفہ حضور تاج شریعت حضرت علامہ مفتی شہریار رضا خان صاحب قبلہ کی شان علم و فضل میں مجھ سے گستاخی ہو گئی۔ سوشل میڈیا پہ وائرل اس ویڈیو سے ہر کس و ناکس باخبر ہے۔ واقعی حالات کے تناظر میں میری قوت فیصلہ کی کمی کی بنیاد پر یہ گستاخی ہو گئی، جس کا احساس مجھ کو بار بار احساس ندامت دلا رہا ہے، اور میں اپنی اس حرکت پہ صدق دل سے نادم ہو کر علامہ موصوف سے طالب عفو ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ معاف فرما کر اپنی محبت کا سایہ مجھ پر دراز فرمائیں گے۔ ان اللہ عفو و یحب العفو۔ تمامی خیر خواہوں سے بھی معذرت اور عفو کی امید ہے۔ اللہ خالق ہو کر بندے کی خطا کو معاف فرماتا ہے۔ بے شک ایک بندہ آج اپنی خطا پر بندے سے معافی کا طلبگار ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ تمامی خیر خواہ مجھے معاف فرمائیں گے۔ اللہ ہم سبوں کو مسلک اہل سنت یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم رکھے، آمین۔ آپ کا چھوٹا بھائی کفیل انور اشرفی۔ شک بھائی اللہ معاف کرنے والا ہے، لیکن جس بندے کا دل دکھایا ہے نا کسی نے، آپ میں سے بھی، میں سب سے کہہ رہا ہوں، تو پہلا وہ بندہ جب تک آپ کو معاف نہیں کرے گا اللہ بھی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ تو کبھی کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ ان کو احساس ہوا ہے اس بات کا کہ مفتی صاحب، مفتی شہریار صاحب کی شان میں مجھ سے گستاخی ہوئی ہے، لیکن انہوں نے معافی مانگ لی ہے۔ لیکن جو ابھی دوسرا والا وہ ہے نا بھائی، وہ کیا نام ہے اس کا، جو مطلب ابھی نہیں سمجھ پا رہا ہے، وہ میرا عزیز، اس کو بھی سمجھ آنی چاہیے، اور وہ بھی مفتی شہریار صاحب سے معافی مانگے۔ اور اس کے وہ تو علی علی پڑھتا ہے، کہ ہم سب علی والے ہیں ماشاءاللہ، لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ہم علی علی پڑھ رہے ہیں اور ہمارے علی علی پڑھنے سے اس انداز میں ہم پڑھ رہے ہیں کہ مجمع ڈانس کرنے لگے، کہہ رہے ہیں کہ مجمع جھوم رہا ہے، مجمع جھوم نہیں رہا ہے بھیا، ڈانس ہی کر رہا ہے۔ اب میں آپ کو جو سنوانے کے لیے اور جو دکھانے کے لیے جا رہا ہوں نا، آپ اس کو بڑے دھیان سے سننا میرے عزیزوں، کیونکہ اب مین پوائنٹ ہے آپ کو سمجھنے کے لیے۔ آپ پہلے میں آپ کو ایک آڈیو سنوا رہا ہوں، اس آڈیو کو دھیان سے سننا، بریلی شریف سے ان لوگوں کے تعلق سے جو یہ معاملہ بھی سامنے آیا ہے، کیا فیصلہ آیا ہے، کیا ہمارے مفتی صاحب نے بتایا ہے، سنیے گا ضرور ایک بار۔ اس کے بعد میں خود ہی دل سے فیصلہ کر کے ایک پیاری سی کمنٹ ضرور کر دینا انشاءاللہ تعالی۔ تو سنیے۔ ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ خیریت سے حضرت غزالی بول رہا ہوں۔ اچھا اچھا، ٹھیک ہے، ہاں، اللہ کا احسان عظیم ہے۔ اور طبیعت وغیرہ صحیح ہے حضرت؟ جی جی، اللہ کرم۔ ماشاء اللہ۔ بریلی شریف میں ہے؟ ہاں، بریلی شریف میں۔ اچھا، وقت ہے نا حضرت، ذرا 2 منٹ کا کچھ عرض کرنا تھا حضرت۔ جی جی، بتائیے۔ ہاں، میں حضرت عرض ہی کر رہا تھا، وہ ابھی ایک مسئلہ ہوا ہے آج سوشل میڈیا پہ، شاید آپ نے دیکھا ہو، وہ پورنیہ کے علاقے میں ایک جلسے میں شہریار صاحب اور شبیر برکاتی اور کفیل انور بھائی، ان لوگوں کے تعلق سے، تو میں پوچھنا کچھ ہی چاہ رہا تھا حضرت، جیسے سوشل میڈیا پر لوگ ہر طرح کے پوسٹ کر رہے ہیں، کچھ لوگ ان کے مفتی شہریار صاحب کے خلاف پوسٹ کر رہے ہیں، کچھ لوگ ان کے خلاف پوسٹ کر رہے ہیں شبیر بھائی اور کفیل بھائی کے تعلق سے، تو کچھ لوگ مجھ سے کہہ رہے تھے، پوچھ رہے تھے کہ آپ کا کیا کہنا ہے، تو میں نے کہا میں کم علم آدمی کیا کہہ سکتا ہوں اس کے بارے میں، تو میں نے سوچا کہ فری ہوں، تھوڑا سا مفتی صاحب سے بات کروں اگر فری ہوں گے۔ تو عرض یہ تھی حضرت کہ یہ مفتی صاحب نے جو ممبر شریف پہ جو ان لوگوں کی اصلاح کی ہے، اس کے تعلق سے پوچھنا چاہ رہا تھا، چونکہ لوگ کچھ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ کہنے کی کیا ضرورت تھی وہیں پر، اور وہ بھی مومن ہے، اس کا دل ٹوٹ گیا، اس طرح سے حضرت بات کرا، تو پوچھنا چاہ رہا تھا، فرمایا حضرت۔ یہ اصل میں سوشل میڈیا کے ذریعے مجھے تو کچھ خبر ملی ہے، مجھے بھی کچھ احباب نے اور بھی کلپ وغیرہ بھی بھیجی ہے جی، اور کیونکہ میں تھوڑا مصروف تھا تعلیم میں، جی میں نے بہت زیادہ اس پہ دھیان نہیں دیا، جی، تو اس میں اصل معاملہ کیا ہوا ہے کچھ مجھے تھوڑا سا بتائیں، کیا معاملہ ہوا وہاں، تو میں اس کے بعد بات کو جواب دوں۔ معاملہ حضرت وہ مطلب وہ شبیر بھائی جو ان کا اپنا انداز ہے وہ پڑھتے ہیں، وہ مطلب ڈیلے کے ذریعے پڑھتے ہیں، تو اس میں جس طرح سے وہ پڑھتے ہیں تو ایک سمجھ لیجئے کہ لوگ ان جھومتے ہیں، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا بھائی کہ اس میں لوگ ناچتے ہیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جھومتے ہیں لوگ، تو وہ مطلب وہ بشکل مطلب وہ ایسے سمجھ لیجیے تھوڑا سا جھومتے ہیں تو کودتے ہیں، تھوڑا زیادہ بھی ہو جاتا ہے،
पैसा लुटाते हैं, तो वही सब हो रहा होगा। तो हालांकि वो उसमें तो वीडियो में तो हजरत नहीं है, लेकिन वीडियो में तो वही है, मौलाना शहरियार साहब आए हैं और वो सब जो है इस्लाह कर रहे हैं, डांट रहे हैं उन लोगों को, बस वही है। तो उसके ऊपर वो जो है मैं जानना चाह रहा था हजरत। हाँ, बस यही है। देखिए, पहली बात तो ये है कि सरकार अलैहिस्सलाम की जो मदह सताइश और आपकी जो नात खानी है, जी ये एक कार सवाब है और इबादत का काम है। माशाअल्लाह। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खुद इरशाद फरमाया कि मैंने नात खानी कुरान और हदीस से सीखी है। माशाअल्लाह। तो इसका मतलब ये है कि सरकार अलैहिस्सलाम की मदह सताइश और आपकी तारीफ और सना खानी जी ये कुरान और हदीस में मौजूद है, ये हम अच्छी तरह जानते हैं। माशाअल्लाह। और ये वो काम है जो हमारे असलाफ करते चले आए हैं जी और हुजूर अलैहिस्सलाम ने इस फेल को पसंद भी फरमाया है हजरत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए। तो खुद एक हदीस पाक जिसकी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत फरमाती है और उसका जुमला है कि इन्नल्लाह तआला युअय्यिदु इन्ना जिब्रीला युअय्यिदु हसन इब्न साबित। हजरत जिब्रील अमीन जो है वो हजरत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तायीद करते रहेंगे। हुजूर ने फरमाया कि हसन की तायीद जो है वो जिब्रील करते रहेंगे। और एक जगह है इन्नल्लाह तआला युअय्यिदु हसन इब्न साबित बिरूहिल कुदसी, कि अल्लाह ताला जिब्रील के जरिए हसन इब्न साबित की तायीद फरमाता है मा नाफहान रसूलुल्लाह और फाखरा, जब तक कि वो हुजूर अलैहिस्सलाम की नात पढ़कर उनका दिफा करते हैं और उनकी तरफ से नाज भरी बातें अर्ज करते हैं, यानी सरकार अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा फेल है, इसमें कोई शक नहीं है जी। लेकिन ये चीज जहन में रहे कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो नात खानी है उसके कुछ आदाब भी हैं। उन आदाब का पासो लिहाज रखना और उसका ध्यान देना ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। बिल्कुल। बड़ी माजरत के साथ, मुझे किसी से कोई कल्बी जलन या कोई इख्तलाफ नहीं है जाती तौर पर जी, लेकिन जहाँ तक आपने जिन मौसूफ का नाम लिया नात खानी के हवाले से जी, इनका जो अंदाजे नात खानी है वो निहायत ही गैर मुनासिब है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ वो शायद पढ़े लिखे भी नहीं है और तलफ़ुज़ भी नहीं जानते हैं उन सारी चीजों का जो तलफ़ुज़ का तर्ज होता है। इसके बारे में मैं भी आपको बताऊंगा कुछ। हम जिस काम से जुड़े हुए हैं जी, ये भी याद रहे कि उस काम से जुड़ने के बाद उसके जरूरी मसाइल का इल्म हमारे लिए लाजिम और जरूरी है। बेशक। मिंबर रसूल पर चढ़ने का हक उसी को है जो मिंबर रसूल के आदाब जानता है। जी, बेशक। जब तक हमारे अहबाब ने मिंबर को मिंबर रसूल माना तब तक उसका पासो लिहाज रखते रहे, लेकिन जब से उसको स्टेज कर दिया जी, तब से ये सारे हालात दिगर को हो गए। जी, और कुछ ऐसे नातखा हैं इसका इनकार नहीं किया जा सकता, उनमें ये भी शामिल है कि जिनकी नातखानी के बाद अवाम के अंदर एक होड़दंग मचती है। हाँ जी। और अजीब किस्म से वो हमारी कौम, नौजवान कौम जो है वो उछल कूद करने लगती है जो बिल्कुल आदाबे नातखानी के सरासर खिलाफ है। जी, जी। और ये तो ऐसे महसूस होता है कि जैसे हमारी कौम पहले क्या करती थी, पहले तवाइफ पर पैसा लुटाती थी और उनके और नाच गाने पर रक्स सुरूद करती थी। अल्लाह। अब उसके बाद में हमारे कुछ ऐसे शोरा हैं जिन्होंने उसकी रूह को पता नहीं जान लिया है, पकड़ लिया है जी, कि वो पहले भी नाचती थी, रक्स करती थी। जी, हम कहते हैं झूमने का ये तर्ज नहीं होता है जी, कि आप हाथों में रुमाल लेकर के उछल कूद करें, जी, लफ्ज अली अली बोल करके उधर पैसा लुटाया जा रहा है और इधर जो है जिस्म को थिरकाया जा रहा है। ये सारी चीजें आदाबे नातखानी के सरासर खिलाफ है। जी, समझ गए? जी, ये तर्ज जो भी इख्तियार करता है या फिर जो मैं तो नहीं जानता उसको क्या कहते हैं, डिब्बी के जरिए जो लोग पढ़ते हैं जी, उसमें ऐसी आवाज पैदा कर देते हैं, गूंज पैदा कर देते हैं जिससे म्यूजिक की आवाज पैदा होती है। जी, तो एक तो ये नाजायज और हराम है। जी, भाई सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदो सताइश हुजूर की तारीफ है तो दुनियावी लहवो लहब से बिल्कुल साफ सुथरी होना चाहिए। जी बिल्कुल बिल्कुल। आप संजीदगी से करिए, बेशक। नाते पाक आप पढ़िए, संजीदगी से पढ़िए,
جی جو پڑھنے کا سلیقہ ہوتا ہے. جی جی بے شک سمجھ گئے آپ بھائی؟ اسلام کو ہم مانتے ہیں بے شک. اور اسلام میں دوسروں کی مشابہت، فساق فجار کی مشابہت سے ہمیں روکا گیا. اب آپ بتائیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ حضور علیہ السلام نے امامہ شریف باندھنے کے لیے ٹوپی کو لازم کیا تھا کہ ہمارا امامہ یہودیوں کے امامے کے مشابہ نہ ہو. حضور علیہ السلام نے محرم الحرام میں 10 یعنی یوم عاشور کا جو روزہ ہوتا ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ نہیں، نوکا بھی رکھو تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو. جی من تشبہ بقوم فہو منہم. تو یہ ساری چیزیں ہیں. حضور علیہ السلام کی نعت خوانی اس انداز سے کیجیے کہ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکلے، لوگ سنجیدگی سے بیٹھ کر کے سنیں. یہ کیا ہوتا ہے کہ شور و غل کیا جائے. جی ایک چیز اور جی جی میں سمجھ گیا. ایک چیز اور عرض کرنا چاہ رہا تھا حضرت. وہ کئی لوگوں نے یہ جو ہے مجھ سے کہا، میرے کلوز سرکل کے بھی دوستوں کا بھی یہ سوال تھا کہ مفتی صاحب کو وہیں اصلاح نہیں کرنی چاہیے تھی، وہاں جو ہے انہوں نے اسٹیج پہ ہی جو ہے ساری باتیں کہہ دی، قیام گاہ پہ لے جا کے کہہ دیتے. اس کے بارے میں حضور میں پوچھنا چاہ رہا تھا کچھ. ٹھیک ہے، میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ میں یہ جذباتی جملوں سے بہت زیادہ متاثر نہیں ہوتا ہوں. جی حضرت. موصوف کو یہ انداز اختیار کیے ہوئے عرصہ دراز ہو گیا، جی اور شاید مولانا شہریار صاحب سے پہلے بھی بہت سارے افراد نے ان کے انداز نعت خوانی کا رد کیا ہے. جی جی سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ جی جی اور وہ انداز آپ عرصہ دراز سے لے کر چلے آ رہے ہیں. چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ قوم ہمارا یہی انداز پسند کرتی ہے، اور ہماری نظر کہاں ہے، اس کی نظر کہاں ہے، وہ سب لوگ جانتے ہیں. میں کسی کے دل پر فیصلہ نہیں کر رہا ہوں، ظاہر کو دیکھ کر کے فیصلہ کر رہا ہوں. جی بات سمجھے کہ نہیں سمجھے آپ؟ جی جی تو جہاں تک مسئلہ ان کے انداز نعت خوانی کا ہے، تو جس طریقے سے محفل میں مجمع عام میں بد نظمی پیدا ہوئی ہے، جی تو اس کی اصلاح کسی کونے میں بیٹھ کے نہیں کی جائے گی. اصلاح بھی وہی مجمع عام میں ہونا چاہیے، تاکہ قوم کو بھی معلوم ہو کہ تم نے جو کیا ہے یہ طریقہ صحیح ہے کہ غلط ہے. بالکل. ہم کو کونے میں بھائی لوگ بڑے آسانی سے، عام طور سے وہ لوگ بولتے ہیں کہ جو فقہ کی زبان جانتے ہی نہیں. جی بھائی ظاہر سی بات ہے، جو جرم کھل کے کرو گے تو اس کی توبہ بھی کھل کے ہوگی، جی جی جو جرم چھپ کے کرو گے اس کی توبہ بھی چھپ کر ہوگی. اب تم نے پورا ممبر رسول کا مزاج بگاڑ دیا جی جی ہے نا، اور عوام کے اندر عجیب تھرکنے والی کیفیت پیدا کر دی، تو اصلاح کے کمرے میں جا کے کی جائے گی. ہاں جی بالکل پوائنٹ کی بات ہے. کہاں کا طرز ہے آپ کے پاس؟ اچھا، یہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟ جی وقت ایک چیز اور پوچھنا تھی حضرت. جی جی وہ کفیل بھائی نے جو کہا نا کہ مفتی صاحب کو جب پتا تھا کہ شبیر برکاتی صاحب آ رہے ہیں تو آپ کو یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا، اس کے تعلق سے بھی کئی لوگوں نے مجھ سے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ان کا جملہ بالکل بے وقت اور غیر مناسب ہے. جی یہ بتائیے مجھے، جی آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مثال کے طور پر مجھے کسی نوکری میں جانا ہے جی تو میرے پاس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے نا. بالکل بالکل بالکل. سرٹیفکیٹ میرے پاس نہیں ہوگا تو مجھے نوکری نہیں ملے گی. جی اسی طریقے سے ممبر پر آنے کے لیے انہی لوگوں کی اجازت ہے جن کے پاس ممبر پر آنے کا سرٹیفکیٹ ہے علمی طور پر، بے شک بے شک. جن کو شریعت نے بیٹھنے کی اجازت دی ہے. جی سمجھ گئے آپ؟ جی بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو طرز موصوف کا رہا جی یا موصوف جیسے حضرات، چاہے وہ نظما ہو یا شورا ہو، جی اگر شرعی اعتبار سے دیکھا جائے تو بہت سارے ایسے افراد ہیں کہ جو ممبر پر بیٹھنے کے لائق ہی نہیں ہے، جن کی داڑیاں کٹی ہوئی ہیں، اللہ. سمجھ گئے نا، جن کا طرز حیات بہت زیادہ دیگرگوں ہے، تو وہ تو شریعت ان کو بیٹھنے کی اجازت بھی نہیں دیتی ہے. لیکن بہرحال وہ ان کا اپنا حال ہے، ہم انفرادی طور پر کسی پر حملہ نہیں کر رہے ہیں، جنرل بات بول رہے ہیں. جی حضرت. دوسری بات یہ ہے کہ ممبر پر اگر پڑھے لکھے لوگ نہیں آئیں گے تو جاہل آئیں گے. پوائنٹ کی بات. یہ کہنا کہ ان کو پتا تھا کہ مطلب وہ نہیں آنا چاہیے، اس کا مطلب تو پھر یہ ہے کہ تم ممبر کو پوری طریقے سے جاہل لوگوں کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہو، اور ایسے لوگوں کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہو جو قوم کو بالکل پوری طریقے سے رقص و سرود کی جو ہے وہ اس کے مزاج میں ڈھال دیں. یہ کیا مطلب ہوا؟ عربی ممبر رسول عالم ہی کا ہے، جی مبلغ کا ہے، مسلح کا ہے، بالکل. نعت خواں کا بھی ہے، مگر ایسا نعت خواں ہونا چاہیے جس کو نعت پڑھنے کا سلیقہ ہو، جی جس کے اندازے ثنا خوانی سے لوگوں کے دلوں میں ایک محبت بھی پیدا ہو اور بڑی سنجیدگی کے ساتھ، متانت کے ساتھ وہ نعت خوانی کر رہا ہو. بے شک. تو یہ تو کہنا کہ بھئی جو اس کا حق ہے، جس کا حق ہے وہ تو آئے گا نا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو معلوم تھا کہ مولانا صاحب آ رہے ہیں اور وہ جو ہے اصلاح کرنے کی طرف مائل ہو جاتے ہیں تو وہ خود ہی نہ آئے، اور اگر آ ہی گئے تھے تو کم سے کم انداز اپنا بدل لیتے.
हाँ। वही वहां मेंबर रसूल पे उलमा बैठे हुए हैं, अहले इल्म बैठे हुए हैं, तुमने सबको जाहिल और गवार समझ लिया है। जी वही इस तरीके से हुड़दंग होती है। देखिए मैं भी स्टेजों पर स्टेज की दुनिया से, जो लोग दुनियावी एतबार से स्टेज बोलते हैं, हालांकि वो मेंबर रसूल है, मैं भी मेंबर रसूल की दुनिया से जुड़ा हुआ हूँ जी। बात समझ गए ना? हाँ बिल्कुल जी हजरत। हाँ, इसलिए मैं भी हालात को जानता हूँ। ये सरासर गलत हालात हैं और अहले सुन्नत वल जमात का, गुलाम गौस भाई, बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। बेशक बेशक। ये सारी ऑडियोज वीडियोज वगैरह गैर मुकल्लिदीन वहाबिया लेते हैं और कहते हैं ये है सुन्नियों का स्टेज, ये आपस में इख्तलाफ हो रहा है, समझ गया? दूसरी बात ये है कि आज बदअकीदा हद दर्जा बढ़ते चले जा रहे हैं। राफजियत है, जी जी नीम राफजियत है, गैर मुकल्लिदियत है, वहाबियत है। ये जो ऐसे नातखानों को बुला करके घंटों घंटों पूरी तरीके से महफिल को जो है वो अजीब कैफियत में ढाल दिया जाता है, और उसके बाद फिर बिल्कुल जब इंसानों की अक्लें काम करना छोड़ देती है तब खतीब को लाके बिठाते हैं। अजीज, सबसे बड़ा नुकसान इससे ये हो रहा है कि मेरी कौम दीन से बिल्कुल जाहिल होती चली जा रही है। अल्लाह। देखिए उनके पास ना मदरसों में आने का कोई टाइम है। जी हजरत। जुमे के दिन नमाज पढ़ने आते हैं तो कब आते हैं? जब मेंबर रसूल पर और मेंबर पर जो है वो खतीब और इमाम बैठने वाला होता है खुतबे के लिए। जी जी। इनको ले देकर मौका मिलता है दीन सीखने का जलसों जलसों पर। में। जी हजरत। अब जलसों में भी ये माहौल आपने कायम कर लिया तो क्या करोगे भाई? कयामत के दिन क्या किस तरीके से रब की बारगाह में दिखाओगे? अल्लाह। कम से कम इन मेंबरों को और इन पाकीज़ा महाफिल को तो अपने स्तर से अलग रखो। कम से कम दीन सीखने का मौका मिल रहा है तो उलमा की कसरत के साथ तकरीरें करवाकर इनको दीन तो सिखाओ। बेशक। नातखानी करना है, अल्हम्दुलिल्लाह, कारे सवाब है। ये तो बड़ी आसानी से लोग कह देते हैं कि हजरत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सुन्नत है, हुजूर ने उनको हदिया दिया था। तो कम से कम हजरत हसन इब्न साबित का जो तर्ज था और आपका जो अंदाज था सनाखानी का, एक बार उसको भी पढ़ लें। दीवाने हसन के नाम से बहुत सारे दीवान मौजूद हैं, एक बार उसका भी मुताला कर लें। अपनी बात को मजबूत करने के लिए ऐसा ना हो कि सिर्फ हजरत हसन इब्न साबित का नाम इस्तेमाल किया जाए। हजरत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो तर्ज था उस तर्ज को भी इख्तियार करना चाहिए ना। जी जी बिल्कुल हजरत। पता नहीं कौन कौन से कलाम पढ़े जाते हैं, कौन कौन सा तर्ज इख्तियार किया जाता है, कौन कौन सी जो है वो क्या बोलते हैं, कौन कौन से हालात में ले जाकर के कौम को डाल दिया जाता है। तो ये सब गैर मुनासिब चीजें हैं। जी बात समझ गए आप? बहुत अच्छी बात इन सारी चीजों पे जब तक रोक नहीं लगेगी अहले सुन्नत वल जमात का नुकसान ही होगा। अल्लाह ताला बस सलाह और फलाह हम सबको अता फरमाए। जी ये जुमला हजरत अच्छा लगा आपको। ये सच्ची बात है। ये अहले सुन्नत का हजरत बहुत नुकसान है इन जैसे मामलात से। मेरे कई दोस्त आपस में ही जो है बहस कर रहे थे, इसीलिए मैंने हजरत जो है मैंने सोचा कि हजरत से जो है रहनुमाई ली जाए। ठीक है हजरत, दुआ। ठीक है, बहुत अच्छा किया भाई गुलाम गौस भाई आपने जो हजरत से गुफ्तगू की और उसके बाद में हम तक भी ये ऑडियो पहुंची और हमने भी अपने व्यूवर्स को सुनवा दी, माशाल्लाह। चलिए खैर, आप लोगों की जो भी राय हो इस पूरे मसाले पर हमें कमेंट में ज़रूर बताना है। वैसे तो एक वीडियो मेरे पास और है, मैं आपको वो भी दिखाना चाहता था लेकिन टाइम की किल्लत है मेरे अजीज़ों, काफ़ी बात लंबी हो जाएगी। यहाँ तक कि काफ़ी आपने सब कुछ इसमें समझ लिया होगा। आप एक प्यारी सी कमेंट करके अपना मशवरा हमें ज़रूर इनायत फरमाएँ। इंशाल्लाह अल्लाह इन जैसे मसालों से अहले सुन्नत वल जमात के आलिमों को महफूज रखे और मौला की बारगाह में दुआ करता हूँ, या अल्लाह ऐसी महफिलों से हमको बचा जिस महफिलों में नाचना कूदने जैसे हालात लोग पैदा कर देते हैं। ऐसे नात खाओं को भी आप ना बुलाएं, बराए करम बराए मेहरबानी। नात खाओं से भी गुजारिश है कि आप बदल दीजिए ऐसे मामलात को और सुकून से संजीदगी के साथ में कलाम पढ़ना शुरू कर दीजिए। मैं एक शेर पढ़ना चाहता हूँ, बस एक शेर। कहा था ना हजरत ने, ऐसा कलाम पढ़ो कि बस लोगों की आंखों से आंसू निकले। मैं एक शेर सुनाना चाहता हूँ आपको। ऐसे ही कलाम हमें सुनने चाहिए। मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, अल्लाह मेरा गवाह है। मैं तो सिर्फ बताना चाहता हूँ कि ऐसे कलाम आप सुना करें और ऐसे ही नात खाओं को आप बुलाएं। सुनिए। या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे, या रब मेरी सोई हुई तकदीर जगा दे। आंखें मुझे दी है तो मदीने
دکھا دے یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے. آمین ضرور کہہ دینا. ایسے کلام ہوتے ہیں اور ایسے ناطخہ ہوتے ہیں جو اسی انداز میں اور سکون سے اطمینان سے, یا کوئی بھی انداز ہو ان کا لیکن سکون سے پڑھتے ہیں, جن کے پڑھنے سے مجمع کے اندر کوئی تھرکتا نہیں ہے. اگر جھومتا بھی ہے تو بس اس طریقے سے کرتا ہے, یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ, بیٹھا بیٹھا وہ بھی. اور یہاں کیا ہو رہا, ایسا علی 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 علی. یہ کیا ہے بھائی؟ استغفر اللہ معاذ اللہ. اللہ مجھے معاف کرے اگر میرے کہنے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو. میں توبہ کرتا ہوں, آپ بھی توبہ کر لیجیے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ بھی کلمہ پڑھ لیجیے. انشاءاللہ ملتے ہیں کوئی نئی اپڈیٹ کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.